जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शहज़ाद राजा पाकिस्तान अपडेट्स के साथ आज आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। आज हम आपको जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो एग्रीकल्चर पॉलिसी है उस पे बताएंगे कि मौजूदा हुकूमत में जो किसान हैं वो खुश हैं या किस हाल में हैं। जो स्कैंडल्स आए थे चीनी के, आटा के और बाकी जो चीज़ें कॉटन के हवाले से जो चीज़ें पॉलिसी गवर्नमेंट की चल रही है, क्योंकि कल नेशनल अकाउंट्स कमेटी की एक मीटिंग हुई है जिसमें ओवरऑल पाकिस्तान की मजमूई माशी सूरत हाल के हवाले से रिपोर्ट दी गई है। उसमें बताया गया है कि पाकिस्तान की रवां माली साल में जो ग्रोथ है वो नेगेटिव 0.38 रहेगी। तो ये एक बहुत बड़ा कंसर्न है। ये कोविड-19 की वजह से जो हमारी ग्रोथ है वो काफ़ी मुतासिर हुई है, क्योंकि इसका टारगेट 4% का था जो जीडीपी का था। तो इस सिलसिले में, लेकिन उसमें ये जितने भी एक ओवरऑल हमारे लिए, हमारी इकॉनमी के लिए, गवर्नमेंट के लिए एक बुरी खबर है। लेकिन उसमें एक अच्छी खबर ये है कि जो टारगेट हुकूमत ने एग्रीकल्चर सेक्टर का रखा था रवां माली साल का, वो उन्होंने अचीव किया है। तकरीबन 2.67 की ग्रोथ रही है एग्रीकल्चर सेक्टर की। तो ये एक अच्छी खबर है। और जो मौजूदा हुकूमत जो है वो काफ़ी अरसा से, जब से तकरीबन 20 माह हो गए, 21 माह हो गए हैं गवर्नमेंट में आई है, तो इस पे काफ़ी वर्किंग कर रही थी कि एग्रीकल्चर सेक्टर को कैसे बिल्डअप किया जाए। तो पहले जहांगीर तरीन जो अनऑफिशियली जो इस चीज़ को देख रहे थे, लेकिन शुगर स्कैंडल में उनका नाम आने की वजह से उनको हटा दिया गया। उन्होंने काफ़ी प्रोजेक्ट शुरू किए जिनमें मुर्गी स्कीम, गाय के हवाले से जो प्राइम मिनिस्टर ने अनाउंसमेंट की थी, ये जहांगीर तरीन की तरफ से कही गई थी, तो उसके बाद उन्होंने स्टार्ट की थी। तो ये मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मौजूदा हुकूमत के जो 2 साल होने वाले हैं तकरीबन, तो उसमें जो किसान है वो ओवरऑल खुशहाल हुआ है। जो रिकॉर्ड हमारे पास सामने हैं कि आज वफाकी काबीना ने भी जो किसानों के लिए 50 अरब रुपए के एक पैकेज का अनाउंस किया है। ये कोविड-19 की सिचुएशन को मद्देनज़र रख के किया गया है। इसमें फर्टिलाइज़र के लिए जो सब्सिडी है वो 37 बिलियन की है। जो किसानों ने मुख्तलिफ बैंकों से जो लोन लिया उस पे इंटरेस्ट की पेमेंट के हवाले से 9 अरब रुपये रखे गए हैं। इसी तरह जो पेस्टिसाइड के हवाले से 6 अरब रुपये रखे गए हैं। जो मुकामी सतह पे तैयार हो रहे हैं ट्रैक्टर्स, उसमें किसानों को मावनत फराहम करने के हवाले से 2.5 अरब रुपये रखे गए हैं। इसी तरह जो कॉटन सीड के हवाले से 2 अरब 30 करोड़ रुपए रखे गए हैं। तो एक बहुत अच्छा और जामे पैकेज है। इससे कुछ जो ओवरऑल हमारे जो एग्रीकल्चर की इंडस्ट्री है इससे और ऊपर आ सकती है। और जो हुकूमत का 4% 2023 तक का जीडीपी का टारगेट है इसको ले जाने का, वो भी अचीव हो सकता है। लेकिन अगर जो हमारी कुछ किसानों से भी बात हुई हैं जो बराह रास्त इस शोबे से मुंसलिक हैं, उनका कहना था कि हुकूमत को थोड़ा सा हमारे लिए और रिलीफ देने की ज़रूरत है। सच एज़ के जो बिजली के जो ट्यूबवेल्स पे जो बिजली का रेट है वो 9 रुपये 90 पैसे के हिसाब से है। तो उस पे नज़रसानी करने की ज़रूरत है। इसके अलावा जो गवर्नमेंट ने डिफरेंट किस्म के और पैकेजेस अनाउंस किए हैं, लाइक कि अब जो फर्टिलाइज़र का जो पैकेज है, इसमें माजी में भी ये अनाउंस हुआ था, लेकिन जो छोटे किसान हैं उनको बराह रास्त जो पैकेज का फ़ायदा नहीं हो सका। उसकी रीज़न ये थी कि हुकूमत ने शर्त आयद की थी कि जिसने सब्सिडी अवेल करनी है तो उनका टैक्स नेट में आना ज़रूरी है। तो छोटे किसान जो हैं वो उस तरह टैक्स नेट में नहीं हैं। बड़े किसान जो बिग फार्मर्स हैं वो है जो टैक्स नेट में हैं काफ़ी हद तक। तो जो सब्सिडी का जो जिसका मकसद हुकूमत को सब्सिडी देने का जो है कि किसान, छोटे किसानों को भी उसका बराह रास्त फ़ायदा हो, तो टैक्स नेट में ना होने की वजह से वो सब्सिडी अवेल नहीं कर पाते। तो इस चीज़ को जो एक किसान भाई से हमारी बात हुई, तो वो उसका मौक़िफ़ ये था कि एक तो बिजली के रेट जो ट्यूबवेल्स पे हैं उस पे कम करने की ज़रूरत है। दूसरी जानिब जो ये टैक्स के हवाले से जो प्रपोज़ल है, जो शर्त आयद है एफपीआर की, इसको रिवाइज़ करने की ज़रूरत है। तो हुकूमत बजट भी पेश करने जा रही है। तो इसमें एक अच्छा एक होगा कि इस सेक्टर को हुकूमत
پروموٹ کرنا چاہتی ہے، کیونکہ ہماری جی ڈی پی کا 22% اور کروڑوں جو افراد ہیں وہ اس شعبے سے منسلک ہیں. تو حکومت کو اس حوالے سے بھی سوچنا چاہیے. جو پچھلی گورنمنٹ کی اگر بات کریں، پی ایم ایل این گورنمنٹ کی، اس میں 5 سالوں کے دوران انہوں نے 4% کا جو ایگریکلچر کا ٹارگٹ رکھا تھا وہ اس طرح اچیو نہیں ہو پایا تھا. جو 2018 میں تقریباً 3.768 جی ڈی پی گروتھ ہوئی تھی، لیکن اس کے بعد جو موجودہ حکومت کے پہلے سال میں بھی نیگیٹو میں گروتھ گئی تھی، لیکن اس دفعہ پازیٹیو ہوئی ہے. تو جو چیزیں ہیں، حکومت ایگریکلچر سیکٹر کو پروان چڑھانے کی مکمل کوششیں کر رہی ہیں. ایگریکلچر کا جو سبجیکٹ ہے یہ بیسیکلی پروونشل سبجیکٹ ہیں، تو ہر حکومت جو ہے وہ صوبائی حکومت اپنے اپنے مطابق پریپریشنز بھی کر رہی ہیں، پالیسیز بھی بنا رہی ہیں. جو بزدار حکومت ہے پنجاب میں، انہوں نے 29 ارب روپے کی مالیت سے کہ ایک پروجیکٹ جو ہے وہ چینی، چاول اور شوگر کا، چینی، چاول اور گنے کا سٹارٹ کیا تھا، چینی، چاول اور گنے کا سٹارٹ کیا تھا. تو اس حوالے سے بھی حکومت جو ہے وہ، پنجاب حکومت جو ہے وہ کافی کام کر رہی ہے. اسی وجہ سے کسان جو ہیں وہ خوشحال ہیں. تو یہ ایک اچھی آپ کو خبر دینا تھی کہ ڈسپائٹ کہ جو کووڈ-19 کی وجہ سے جو اوورآل معاشی صورتحال ہے وہ دن بہ دن وہ نیگیٹو میں گروتھ چاہ رہی ہے، لیکن اس کے باوجود اس میں سے ایک اچھی خبر یہ ہے کہ ہمارا جو زرعی سیکٹر ہے وہ پروموٹ ہو رہا ہے. تو یہ ایک آج کی ایک امپورٹنٹ جو تھی میں آپ کو بتانا چاہتا تھا. دوسرا جو آج ہمارے پاس دو اہم خبریں ہیں. آج ایک تو اسلام آباد کی انتظامیہ نے بڑا ایک دلیرانہ فیصلہ کیا اور منال ریسٹورنٹ کو سیل کر دیا ہے. کل ہمارے پاس بھی کچھ پکچرز آئی تھی، کیونکہ اسلام آباد میں کافی جو منال ریسٹورنٹ ہے مارگا ہلز پہ کی پہاڑیوں میں 2005 میں بنایا گیا تھا. تو اس پہ اب جو منال کی انتظامیہ ہے وہ اگرچہ کہ اس کو آرمی دیکھ رہی ہے، لیکن پھر بھی منال کے جو آؤٹسکرٹس میں جو پہلے بہت زیادہ گھنے درخت ہوتے تھے، تو اس کو وہ تصویریں جو سامنے آئی ہیں اس میں وہ درخت جو ہیں اطراف سے وہ کاٹے جا رہے تھے. تو کل پھر اس پہ پرائم منسٹر کی طرف سے بھی ڈائریکشنز ہوئیں جو چیف کمشنر اسلام آباد کو اور کلائمیٹ چینج منسٹری کو کہ اس حوالے سے دیکھا جائے. کل رات کو جو چیف کمشنر اسلام آباد کی ہدایت پہ سیدہ شفق ہاشمی جو ہیں وہ منال ریسٹورنٹ افطاری کے بعد وہاں پہ گئے تھے اپنی ٹیم کے ہمراہ. اسی کے ساتھ جو پاکستان انوائرمنٹ پروٹیکشن ایجنسی ہے ان کے جو ہائی ایپس ہیں وہ بھی وہاں پہ موجود تھے. انہوں نے وہاں پہ جائزہ لیا، تو وہ جو تصویروں کو انہوں نے دیکھا جو سوشل میڈیا پہ سرکولیٹ کر رہی تھی، تو اس پہ پھر ایکشن ہوا. پھر وہ اس پہ ابھی تک جو آج ہماری سورسز سے بات ہوئی ہے تو ایف آئی آر بھی درج ہوئی ہے، منال ریسٹورنٹ سیل بھی کر دیا ہے. تو یہ ایک گورنمنٹ کی جو پالیسی ہے کہ ملک میں جو درخت ہیں اس کو زیادہ سے زیادہ لگائے جائیں، اس پہ گورنمنٹ سختی سے ابھی دیکھنے میں لگ رہا ہے کہ سختی سے امپلیمنٹیشن کر رہی ہے. تو ایک خوش آئند بات ہے. اس سے جو گورنمنٹ کی جو ایک سوشل سسٹینیبل گول ہے اس میں بھی حاصل کرنے میں مدد ملے گی. تو یہ ایک دوسری خبر تھی. جو تیسرا ہمارے پاس آج کے ایک جو اسلام آباد کے حوالے سے یا سوشل میڈیا پہ بہت چل رہا ہے ایشو، وہ آج اسلام آباد کے ایکسائز ڈپارٹمنٹ نے اسلام آباد کے 3 5 اسٹار ہوٹلز کو شراب کی دکانیں دوبارہ کھولنے کی اجازت دی ہے. سمپل الفاظ میں 22 مارچ کو کووڈ-19 کی وجہ سے ان کو بند کر دیا گیا تھا، جو نوٹیفیکیشن ہمارے پاس ہیں. تو میریٹ سرینا اور ایک اور ہوٹل کو آج دوبارہ ایکسائز آفس کی طرف سے اجازت دے دی گئی ہے کہ وہ دوبارہ اوپن کر سکتے ہیں، اور لیکن سوشل ڈسٹینسنگ کے کو مد نظر رکھتے ہوئے اور اپنے سٹاف کی حفاظت کو یقینی بناتے ہوئے اس چیز کو کر سکتے ہیں. اب سوشل میڈیا پہ جو نوٹیفیکیشن ایکسائز آفس کی طرف سے جاری کیا گیا ہے وہ بہت سرکولیٹ ہو رہا ہے. اس کی وجوہات ایک تو رمضان المبارک ہے، دوسرا پاکستان میں اس طرح جو لیکر کی شاپس ہیں وہ اوپن نہیں ہو سکتی، لیکن جو پالیسی ہے جو انٹرنیشنل جو جتنے بھی ریسٹورنٹس ہیں لیول کے یا
फाइव स्टार होटल्स हैं वहाँ पे जो इंतज़ामिया की अप्रूवल के बाद ये दी जाती हैं। तो ये आपको बताना था कि एक्चुअल में पॉलिसी का क्या है। बाकी एक तरीक़ाकार के तहत उन्होंने अप्रूवल ली है, अब इस पे डिस्कशंस तो हो रही हैं, तो देखते हैं कि आगे जो इस्लामाबाद की इंतज़ामिया है उस पे भी क्या करती है। थैंक यू।